ओके जी, प्रीवियस लेक्चर की मंगा द also हम पॉइंट्स रिकॉर्ड करल रिगार्डिंग द एक्शन पोटेंशियल द टोल खबर द एक्शन पोटेंशियल बारा की थी उस मंग स्टार्ट करो इंशाल्लाह पहाड़ की चिकम कार्डिक एक्टिविटी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी स्टार्ट कीगी संग स्टार्ट कीगी और कम ज़ैना स्टार्ट कीगी पकम तरीक़ा स्टार्ट कीगी द टोल खबर को इंशाल्लाह राइट। ओके जी, सो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी इन हार्ट electrical activity in heart myocardium बज़े हार्ट उलिकम संग स्टार्ट की संग केरी की कम खाना कम ख्वाजी और पकम तरीक़ा जी खबर को ज़दा सिकार कोमा यो डायग्राम जोड़ो आवाज़ डायग्राम की टोल खबर पुट का टिक शो नो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी संग स्टार्ट की द कम ज़ैना स्टार्ट की और कम ख्वाजी द खबर पके दलता नोट का फर्स्ट खबरा दासिरा बदल तलक लिख लो कम बेवा डायग्राम जो फर्स्ट खबरा मंगा बलोर वैल्यू च ऐसे नोड द हार्ट पेस मेकर दे ऐसे नोड द हार्ट पेस मेकर दे नो च ऐसे नोड द हार्ट पेस मेकर दे नोडम बे खबरा दासिरा चिप बेमंग वैल्यू च डॉक्टर जुलिकल च इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी बिगिंस इन द एस ए नोड एस ए नोट के डूबे स्टार्ट की नोज़े बदल तो कम एस ए नोट डीपोलराइजेशन फास्ट की ठीक शो एस ए नोट डीपोलराइजेशन डूबे की उस डीपोलराइजेशन गोरा तासो का प्रीवियस लेक्चर का तले तासो पे पेज है एस ए नोट डीपोलराइजेशन से तो डीपोलराइजेशन हम देते हुए जिकला सिल द पॉजिटिव चार्जेस एंट्री कही देता डीपोलराइजेशन वही राइट नो एस ए नोट डीपोलराइजेशन द्वेम द एस ए नोट नपस एट्रियल मायोकार्डियम डीपोलराइजेशन की एट्रियल मायोकार्डियम डीपोलराइजेशन की राइट डीपोलराइजेशन और एट्रियल मायोकार्डियम ची डीपोलराइज शी था उसका पता रहे एट्रियल मायोकार्डियम बा कंट्रैक्शन बोश नंबर 3 AV नोड डीपोलराइजेशन की AV नोड डीपोलराइजेशन की ठीक शो द AV नोड न पस शॉर्टली बजो उली कमा ची AV नोड सर रिलेटेड वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन की उस वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन सुमर स्टेप्स की आगा स्टेप्स पर भी इंशाल्लाह मंग दलता एक्सप्लेन करो ठीक शो नो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी इन द मायोकार्डियम डुम्बे ऐसे नोट डीपोलराइज शी खाटिक शो ऐसे नोट पेसमेकर दे डुम्बे फायर बदे कई ऐसे नोट डीपोलराइज शो बेबा एट्रियल मायोकार्डियम की डीपोलराइजेशन की बेबा एवी नोट डीपोलराइज शी नो द एवी नोट पसे बबे वेंट्रिकल्स डीपोलराइज शी गोरा चिकला ऐसे नोट फायर की नोडुम्बे एट्रिया कंट्रैक्ट शी और पसी वेंट्रिकल्स कंट्रैक्ट लुम्बे एट्रिया कंट्रैक्शन की ब्या वेंट्रिकल्स कंट्रैक्शन की और दे तरीके सारा जमंगा हार्ट ब्या कंट्रैक्ट की वाले जगह चे फायर द बराना राजी लुम्बे द बराना उस दा से खबर दा जमंग बदलता हार्ट जोड़ को और हार्ट के अगर करंट संग खोरीगी अगर करंट ब एक्सप्लेन को और ब्या भाई उसो नोर अहम खबरी दी अगर बो को और ब्या बुक की जमंगे चैप्टर दे पर फिजियोलॉजी के चैप्टर दे चाहे विक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द electrical activity of myocardium the topic de vectorial representation of electrical activity of heart दाजमंग पर फिजियोलॉजी बुक के हो हार्ट चैप्टर दे विक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट हार्ट की चिकम इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी की आगा वो बे मंग द वेक्टर्स ना रिप्रेजेंट को वेक्टर्स ना और सिंग बे रिप्रेजेंट को और बे मंग आगा ईसीजी चिकम आगा वेव्स दी आगे की बे गुरु संग बे गुरु ना खबरी दिन दाई और बे ला खबर दा फर्स्ट दे सिंपल डायग्राम जोड़ो फॉर एग्जांपल द हार्ट दे राइट और मंग तदाम पतरा चिदा जमंगा एट्रिया दी
ٹھیک شو بیا دا موږ ته دام پته را چې دلته فایبرس انولس دی فایبرس انولس ٹھیک شو فایبرس انولس کې هارت کرنٹ نه پاس کیږي او بیا موږ ته دام پته را چې دا وینټریکلز دي داسې دا وینټریکلز دي رائټ ها دا به موږ داسې کمپلیټ کو داسې ٹھیک شو موږ ته دا پته را چې د دې رائټ ایټریم this is left atrium right ventricle left ventricle ٹھیک شو د دې اټریم د رائټ اټریم په بره دیوال کې دلته موږ سره یو پیس میکر دی چې دې پیس میکر ته موږ وایو اس ا نود ٹھیک شو اوس که چېرې تاسو د هارت لوکیشن وګورئ د هارت لوکیشن که مونږ وګورو نو دا هارت زمونږ په باډي کې پروت څنګه دی فار ایگزامپل دا یو کس دی داسې ٹھیک شو دا یو کس دی نو د چې کوم هارت دی دا په میډیاسټاینم کې پروت دی داس نو که تاسو وګورئ دا هارت داسې پروت دی ٹھیک شو هارت داسې پروت دی دا خبره چې موږ ته یاد دی د دې هارت دا بیس چې کوم دی دا او دا اپیکس دی نو اپیکس د هارت چې کوم دی دا لیفٹ سائڈ او ډاونورډ دی ٹھیک شو ټوورډز د لیفٹ سائڈ اینڈ ډاونورډ دا د هارت لوکیشن دی او د هارت چې کوم بیس دی دا ټوورډز د رائٹ سائڈ اینڈ اپورډ دی right side and upward ٹھیک شو خدا خبره ٹھیک شو اوس په زړه کې چې کله کرنٹ سٹارټ کیږي نو که دغه زړه مونږ راوالو یا چلو دا به تینا لري کو داسې په زړه کې چې کوم کرنٹ سٹارټ کیږي ډاکټر صاحب تاسو ته پته ده سر چې دا ایس ا نوډ دی نو هارت چې کوم کرنٹ ریلیز کوي کرنٹ خوريږي نو دا فرام رائٹ اپورڈ ڈائریکشن نا لیفٹ ڈاؤنورڈ ڈائریکشن ته ځي کرنٹ داسې ځي کنه نو داسې ٹھیک شو نو دې ډایرکشن کې زیاتر کرنٹ د هارت خوريږي چې دا موږ ته پته وي ټوورډز د لیفٹ اینڈ ډاونورډ دا به ان شاء الله بیا هغه تاسو ته ویل وکټوریل ریپرزنټیشن اف الکتریکل اکټیویټي اف د هارت دا به موږ ان شاء الله په بیل ټاپک کې ډسکس کوو ها نو کدل ته مونږ وګورو دا زمونږ اس انوډ ٹھیک شو او دا بیا اټریل مایو کارډیم شو دا ټول داسې دا اس انوډ په دې مایو کارډیم کې دنه پټ پروت دی دا اټریل مایو کارډیم شو داسې او تاسو ته پته را مایو کارډیل سیلز دي داسې ٹھیک شو بیا دیږي کې مونږ سره ای وی نوډ دی دلته ای وی نوډ رائټ او بیا دلته لک شانته فایبرس ټیشو ده او بیا دلته وینټریکولر مایو کارډیم دی داس صحیح شو او دا مایو کارډیم بیا داسې هم دی دلته دا د وینټریکل مایو کارډیم دی نو که موږ وګورو غور سره وګورئ کرنٹ سٹارټ شي د کوم ځای نه د ایس انوډ ایس انوډ نه کرنٹ سٹارټ شي اوس ایس انوډ چې کوم فایر کوي یا به داسې رائټ داسې به خورېږي که نه یا به داسې راځي داسې به ځي د ایس انوډ فایر او داسې د دې ځای نه چې خورېږي داسې به راځي نو تاسو ته مو ویلې ټوورډز د لیفټ اینډ ډاونورډ داسې به راځي کرنٹ ټول ٹھیک شو دې کې به کرنٹ راځي داسې نو دا ټول ډیپولرایزینګ کرنٹ دی ډیپولرایزینګ کرنٹ اف د ایټریا اومق شانتي موومنٹ کوي لکه ګوره که چېرې دا موږ هارټ کمپلیټ کو نو ایس انوډ نو داسې به فایر کوي که نه داسې ٹھیک شو نو د ایس انوډ کرنٹ داسې خور شو نو دا ټول ډیپولرایزینګ کرنٹ دی ډیپولرایزیشن دی دا خبره ټیک شو بیا ګوره کرنٹ تاسو ته ما بل ورځ ویلو چې د دې ځای نه ښکته کرنٹ نشي راتلی ولې ځکه نشي راتلی چې دا
इंसुलेटर दे इंसुलेटर दलता हम इंसुलेटर दे ठीक शो नचे इंसुलेटर दे करंट दलतम नाराजी बस एट्रिया डीपोलराइज उस नंबर दे चारे दा गोरा एस एनोड लुम्बे डीपोलराइज शो राइट ब्या एट्रियल डीपोलराइजेशन शो ब्या एवी नोड उस बा एवी नोड की करंट स्टार्ट एवी नोड के उसंग बस स्टार्ट की दा बसरा डिस्कस कोम एवी नोड की बकरंट नो एवी नोड की बम करंट डाउनवर्ड रवानी और चूंकि हार्ट लग शांति लेफ्ट साइड तदे नो दासी बजी नो दीजी की बेसदी बे बंडल ऑफ हेज देगन बंडल ऑफ हेज नो प बंडल ऑफ हेज ना हो बे राइट बंडल ब्रांच एंड लेफ्ट बंडल ब्रांच नो तासु को गोराई बे प वेंट्रिकल की चिकम देनो करंट खोर प वेंट्रिकल की सही दा वेंट्रिकल की करंट खोर शुदा से और दे वेंट्रिकल की ब्यादा से रवान दस द हार्ट द डीपोलराइजेशन एक्टिविटी दास ठीक शो हाँ दलता दीजी के सिप्टम की चिकम करंट खोरेगी आगा बरजी दा बजे एक्सप्लेन को मची वाले बरजी ठीक शो नगोरा एवी नोट डीपोलराइज शो उस वेंट्रिकल डीपोलराइज शो नो वेंट्रिकल पसो स्टेप के डीपोलराइज की नंबर 1 दाजे डीपोलराइज शो करंट बजे से राजी सिप्टम डीपोलराइज शो ब्या वेंट्रिकल दिवालुना डीपोलराइज शो वेंट्रिकल और ब्या दा बेस डीपोलराइज शो बेस चलता हम बेस ठीक शो नो वेंट्रिकल पसो स्टेप के डीपोलराइज की प द्रेयो स्टेप की नंबर 1 सेप्टम उशी द्वैम वेंट्रिकल चिकम मायोकार्डियम दे डे रही सागौशी और ब्या बेस नो बेस चिकम डीपोलराइजेशन की आगा करंट दासे बरजी ठीक शो दा मेरे ता जस्ट यो स्केच दर को यो डायग्राम के मेरे प्रेजेंट को चे डीपोलराइजेशन पखम तरीक़ा कीगी द हार्ट द सेल्स और द कमजे न स्टार्ट कीगी और कम अड़ख्त जी और करंट संग फ्लो कई दा मंग पदे खबर ओखला ठीक शो एस एनोड डीपोलराइज शिडुंबे खा एस एनोड संग डीपोलराइज की और दे एस एनोड न करंट संग मायोकार्डियल सेल्स तरौजी द मायोकार्डियम यानी द मसल सेल्स करंट संग रौजी और आसान दा गैप जंक्शंस दी द गैप जंक्शंस पथरू सेल्स यो बल सर कनेक्टेड दी और करंट द योना बल तजी और दा से पटोल मायोकार्डियम की करंट खोरशी दा खबर शवी दी उस दा से वयु कचरे मंग द एस एनोड यो सेल रवालू दलता फॉर एग्जांपल दादा एस एनोड सेल ठीक शो और दे एस एनोड सर टच मिसाल के तौर पर द हार्ट द मसल्स सेल्स दस दलता होम मसल सेल्स दलता होम दस दलता होम मसल सेल्स दस कना दस और द सेल्स दी दचा द एसे नोड सेल्स दी दस तो उसका पता ना चिप एसे नोड अब बल लेक्चर की में वैल्यू एसे नोड कैल्शियम डिपेंडेंट डीपोलराइजेशन कीगी एवी नोड होम कैल्शियम डिपेंडेंट डीपोलराइजेशन की नो कचरे दल तक कैल्शियम गेट ओपन शो और सेल तक कैल्शियम एंट्री ओखड़ला कैल्शियम राइट कैल्शियम गेट डायरेक्ट नो ओपन कीगी जबदल तरदी खबर ओकमा वो रहे फॉर एग्जांपल दा सेल आखलो रुम्बे दा शिकार कीगी कि दा सेल पर रेस्ट के दे resting membrane potential और तो तमाम ब्लर्स वैल्यू ची द एस एनोड द सेल resting potential दे -55 to -65 मिली वोल्ट दा खबर तो तमाम खड़े अब याद उस दा सिकारुशी ची एस एनोड की तो तमाम वैल्यू एस एनोड की लीकी सोडियम चैनल्स दी लीकी सोडियम चैनल्स दी डॉक्टर साहब तो तमाम वैल्यू सर चे एस एनोड पखपल अखपल करंट पैदा कई पखपल द सद वजी द दी लीकी सोडियम चैनल्स द वजी उस फॉर एग्जांपल दलते लीकी सोडियम चैनल ले दा से बल ले और पखपल ओपन शो अच्छा पखपल ओपन शो नो सोडियम बरादर नशी दलतम सोडियम एंट्री उखड़ला अच्छा सोडियम एंट्री उखड़ा द रेस्टिंग पोटेंशियल -55 to -65 दे दा अलग बरा खीजी कि बरा वक्त फॉर एग्जांपल द थ्रेशोल्ड पोटेंशियल दलता टच हो जिसंग थ्रेशोल्ड पोटेंशियल टच हो न दलता बा कैल्शियम गेटुना ओपन शी
خبر اور رسیده کیلشیم گیټس په اوپن شي او چې کیلشیم گیټس اوپن شو کیلشیم به انټری سٹارټ کی ګوره موږ ویلو چې اس ان او ډیپولرایزیشن کیلشیم ډیپندنت دی ای وی نو ډیپولرایزیشن کیلشیم ډیپندنت رائٹ نو کیلشیم گیټونه چې اوپن شو په تریشولډ باندې نو کیلشیم به انټری وکړي او چې کیلشیم انټری وکړله دا ډیپولرایزینګ کرنٹ به بره وخیږي داسې نو ګوره دلته سیلز یو بل سره connected دي through gap junctions داسې نو کیلشیم به دلته انټری وکړي دا سیل به ډیپولرایز شي دلته به انټری وکړي دا به ډیپولرایز شي دلته به انټری وکړي دلته به انټری وکړي دلته او دلته ردي سیلز په منځ کې خپلو کې گیپ جنکشنز دي د اس انوډ او د مایوکارډیال سیلز په منځ کې دلته گیپ جنکشنز دي داسې رائټ نو سبو شي دلته به انټری وکړي سوډیم دلته به سوډیم انټری وکړي بیا به دلته داسې سوډیم انټری وکړي دلته به انټری وکړي او د دې سیلونو بیا خپلو کې ګیپ جنکشنز دي داسې صحیح ده که نه دا جسټ زه هسې یو پریزنټیشن کومه چې ستاسو ذهن ته خبرې پرېوځي چې دا څنګه کېږي دلته به ګیپ جنکشنز دي رائټ داسې دلته خپلو کې د دوی ګیپ جنکشنز دي بس داسې سوډیم دلته انټری وکړله دلته انټری وکړله د دې ځای دلته انټری وکړله نو څه چلو شو که اس انوډ یو سیل ډیپولرایز شو که د اس انوډ یو سیل ډیپولرایز شو نو دا ټول سیلونه به ډیپولرایز شي او چې دا ډیپولرایز شو تاسو ته پته ده چې اس انوډ ټول سیلونه چا سره ټچ دي د اټریم مایوکارډیم سره نو سوډیم بدلته انټری وکړي سوډیم بدلته انټری وکړي دا سیل ډیپولرایز شو دا ډیپولرایز شو دا ډیپولرایز دا ټول ډیپولرایز شي سایملټینیسلی او دا مسلز ټول یو بل سره داسې ټچ دي کړ نو ډیپولرایزینګ کرنٹ به روان شي په دې ټول چې روان شي دلته به راشي اوس ګوره زه دا نه وایم چې ډیپولرایزیشن ته پیژنې پریویس لیکچر کې تا ما ښودلي چې ډیپولرایزیشن څه ته وایي پازیټیو چارجز انفلکس ته وایي ټیک شو نو ډیپولرایزینګ کرنٹ به خور شي داسې په ټول مایوکارډیم باندې به د اټریل مایوکارډیم باندې خور شي کرنٹ به راورسېږي دلته د ای وي نوډ سیل ته اوس ای وي نوډ سیل فار ایگزامپل دې ځای کې مثال ورکو دې ځای کې ای وي نوډ سیل دی داسې بل سیل نو د مسل سیلز او د ای وي نوډ سیلز ترمنځ هم ګیپ جنکشنز دي نو دلته به سوډیم انټری وکړي چې څنګه سوډیم انټری وکړي د دې مسلز نه سوډیم انټری وکړي د ګیپ جنکشنز په تھرو نو د دې سیل کرنٹ به وخیږي تھریشولډ ته چې تھریشولډ ته وخته دلته به د کیلشیم ګیټونه اوپن شي رائټ کیلشیم ګیټس به اوپن شي چې کیلشیم ګیټس اوپن شو نو دې ته به کیلشیم انټری وکړي چې کیلشیم انټری وکړله دا سیل ډیپولرایز شو خو دلته غور سره ګوره دلته چې کله د اس انوډل سیلز نه سوډیم انټری کوي نو دوی دا چلی دی ګوره د دوی ګراف داسې چې څنګه د کرنټ وخته تریشولډ ته نو د تریشولډ پوټنشل باندې په دوی کې د سوډیم غټ ګیټونه کولاویږي نو سوډیم انټری کوي رائټ خو دلته که د سیل پوټنشل وخته تریشولډ ته نو د کیلشیم ګیټونه اوپن کی نو دلته کیلشیم انټری کوي او دی کې سوډیم بیا هیوج انفلکس کوي او د دې ډیپولرایزینګ کرنٹ بره وخیږي داسې ډن جسټ سکیچ در کوم ډاکټر ډیټیل کې ځلا نظم رائټ صرف دا ویم چې دا کیلشیم ډیپندنت او سوډیم ډیپندنت سمته دلته کو ګوري سوډیم انټری وکړه کرنٹ وخته تریشولډ ته ټکه سره کیلشیم ګیټونه اوپن شو نو کیلشیم به انفلکس وکړي چې کیلشیم انفلکس وکړو د ډیپولرایزینګ کرنٹ ډیر تیزی د ته تیز وي داسې رائټ نو دا الله دې وکړي چې په دې خبره اوس تاسو دماغ بالکل کلیر شي چې د اس نوډ او ای وي نوډ ډیپولرایزیشن کیلشیم ډیپندنت دي او د مایوکارډیم او د دې د مسلز چې کوم ډیپولرایزیشن دی دا سوډیم ډیپندنت دی دا خبرو به ان شاء الله تاسو له درځي نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله مونږه د مایوکارډیم سره ماشین ټچ کو ای سی جی ماشین او د مایوکارډیم په کم ځای کې څنګه ډیپولرایزیشن او ریپولرایزیشن کیږي هغه به ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې زه ډسکس کوم تاسو سره نو دعاګانې کوئ मेहनत को इंशाल्लाह तो सुबह खुशहाली है सही था नो नेक्स्ट लेक्चर के इंशाल्लाह मिला